शाम लाखों दरूद और लाखों सलाम। सुनिए कि दिल में लिखा हुआ है। जय हिंद, मैं आदिल फतेहपुरी। आप देख रहे हैं आवाज़ इंसाफ की। सिर्फ देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में अल्लाह के रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश को लेकर, आपकी पैदाइश के दिन को लेकर के जिस तरीके से अलग अलग तरह से लोग सड़कों में, मसाजिदों में, मदारिसों में इश्तिहार करके नजर आए, वहीं हजारों लोगों को अलग अलग सड़कों में, अलग अलग जगहों लंगरे आम करके भी देखा गया। जगमगाने लगे तो आखिर वो कौन है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनसे आशिकी का आलम ये है, जिनसे अकीदतमंदों की मोहब्बतों का आलम ये है, जिनसे लोगों के इश्क का आलम ये है कि बहुत से लोगों ने तो उनको ज़ाहिरी तौर पर देखा भी नहीं है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सोशल मीडिया यानी कि ट्विटर, व्हाट्सएप, फेसबुक जैसे तमाम जो एप्लीकेशंस है सोशल मीडिया के, इनका नामो निशान तक नहीं था। बावजूद इसके आखिर वजह क्या है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर्स यानी आपके चाहने वाले, यानी आपके मानने वाले, आपके नाम पर अपना दिलो जान सब कुछ कुर्बान करने वाले, वो आशिक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत क्यों करते हैं, तो हम उस पर भी नज़र डालेंगे। उससे पहले हम आपको दिखलाते हैं कि जैसे ही सुबह यानी कि आपके पैदाइश का दिन रहा, अगर बात हम सिर्फ भारत की करें तो उस वक्त मुरादाबाद में भी ढेरों अकीदतमंद सड़कों पर निकल करके मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करते हुए, उन्हें दुरूद व सलाम पेश करते हुए नजर। हर सुबह शाम लाखों दरूद और लाखों सलाम। अलग अलग देशों में, अलग अलग जिलों में जुलूस मोहम्मदी के नाम से ढेरों जुलूस अलग अलग सड़कों से निकलते गए, जिसमें लंगर का भी इंतजाम किया गया। आपकी पैदाइश को लेकर जश्न मनाना यानी जश्न ईद मिलादुन नबी मनाना कैसा है, तो उसके लिए सैयदना सरकार फजले हमीद मियां आका, जो सैयदना सरकार गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नस्ल पाक से ताल्लुक रखते हैं, आपका क्या कहना है, पहले मैं आपको वो दिखलाता हूँ। सुनिए कि दिल में लिखा हुआ है। सिद्दीक़ अकबर से पूछे ना कहाँ लिखा है, सरकार से जब अपना लोहा मुबारक फेंकते थे तो जो है सिद्दीक़ अकबर अपने सर पे लगाते थे, झूमते थे, सहाबा किराम झूमते थे, अपने सिर पे, अपने जो है दिल पे लगाते थे, अपने सर पे लगाते थे। तो पूछे ना कि कहाँ लिखा है, तो कहा गया कि ये जो है ना, ये किस्मत में लिखा, आशिकों के दिल में, आशिकों की किस्मत में लिखा हुआ है। और कहाँ लिखा हुआ है जालिमो? मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कौन हैं, उनके फरमान क्या हैं, जिसको लेकर के देश ही नहीं पूरी दुनिया में लाखों करोड़ों लोग उनके नाम पर अपने जान माल सब कुछ लुटाने के लिए हमेशा तैयार हैं। आप मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अच्छे कामों में दूसरों की मदद किया करो। फिर आप क्या फरमाते हैं, लोगों को नेक कामों का हुक्म किया करो और बुरे कामों से रोका करो, वरना खुदा तुम पर जल्द ही अजाब नाजिल करेगा, फिर दुहाई दोगे तो सुनवाई ना होगी। ये आपके फरमान हैं। और आप क्या फरमाते हैं, पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह तुम्हारी शक्लों और तुम्हारे माल को यानी कि धन को नहीं देखता, बल्कि तुम्हारे दिलों और तुम्हारे कर्मों यानी अमालों को देखता है। आप फरमाते हैं, अपने पड़ोसी का हक अदा करो, उसे भूखा न सोने दो, चाहे उसका मजहब या जात कोई भी हो। ये एक पड़ोसी के लिए आपकी मोहब्बतें देखिए। मजदूरों के लिए भी देखिए आप क्या फरमाते हैं कि मजदूर की मजदूरी
اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے دے دو. بہت سے لوگ دیکھیے 2 دن بعد ملنا، 5 دن بعد آنا دے دیں گے. تو آپ مزدوروں کے لیے بھی کس طریقے کی انصاف کی بات کر رہے ہیں. اور آپ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا جب تم کسی مریض کے پاس اس کا حال پوچھنے کے لیے جاؤ تو اس کی زندگی کے بارے میں تسلی کی بات کہو، کیونکہ تمہاری یہ باتیں اگرچہ اللہ کے فیصلوں کو تو نہیں بدل سکتی ہیں مگر اس سے مریض کا دل ضرور خوش ہوگا. تو یہ مریض کے بہتری کے لیے کس طریقے سے آپ نے فرمایا ہے. جو امیر پیسوں کی طاقت میں غریبوں کے ساتھ ظلم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، غریبوں کا حق ماننے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے لیے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ جن لوگوں کو اللہ تعالی نے مال دیا اور وہ اس کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتے، قیامت کے دن ان کے یہ مال ایک بہت ہی زہریلے اور گنجے سانپ کی شکل میں سامنے آئے گا. اس کی آنکھوں کے پاس 2 سیاہ نقطے ہوں گے، وہ ان کی گردن میں لپٹ جائے گا اور ان کے جبڑوں میں نوچ نوچ کر کہے گا میں تمہارا جمع کیا ہوا مال ہوں، میں تمہارا خزانہ. ماں کو لے کر آپ کیا فرماتے ہیں کہ ماں کا حق ادا کرتے رہو. قسم اللہ کی اگر تم اسے اپنا گوشت کاٹ کر دے ڈالو جب بھی اس کا 1/4 حق بھی ادا نہ ہوگا. یہ ماں کا احترام دیکھیے، یہ ماں کی وہ حیثیت، وہ اہمیت ہے. کون ہے محمد؟ محمد وہ ہیں جو فرماتے ہیں کہ اپنے ماں باپ کی کبھی نافرمانی نہ کرنا، چاہے وہ تم کو گھر اور مال و جائیداد چھوڑنے کا حکم کیوں نہ دے دیں. تو یہ آپ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کس طریقے سے ماں اور باپ کی اہمیت کے بارے میں بتا رہے ہیں. آپ فرماتے ہیں شخص مومن نہیں ہو سکتا جو پیٹ بھر کر کھاتا ہو جبکہ اس کا پڑوسی بھوکا ہو. یہ آپ نے فرمایا پڑوسی کو لے کر کے کہ آپ کا پڑوسی چاہے جس دھرم یا مذہب کا کیوں نہ ہو، اگر وہ آپ کے رہتے بھوکا سو گیا تو آپ مومن نہیں ہو سکتے. آپ فرماتے ہیں کہ جو ظلم سے قتل کر دیا جائے وہ شہید ہے، یعنی کہ کوئی بیچارہ کمزور ہے اور آپ زبردستی اس کا قتل کر دو تو وہ شہید کہلاتا ہے. وہ شہید ہے اور شہید کبھی مرتا نہیں ہے، شہید ہمیشہ زندہ ہوتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ ہمیشہ سچ بولو کیونکہ سچائی نیکی تک اور نیکی جنت تک پہنچاتی ہے. یہ آپ کا فرمان ہے، ہمیشہ سچ بولو. کتنے لوگ سچ بولتے ہیں یہ اپنے دلوں میں دماغوں میں خود سوچیں پرکھیں اور سمجھیں. آپ فرماتے ہیں جب آدمی ہمیشہ سچ بولتا ہے اور سچ بولنا اس کی عادت بن جاتی ہے تو اللہ کے نزدیک صدیق یعنی کہ سچا لکھ دیا جاتا ہے. یہ سچ بولنے کا رزلٹ، یہ سچ بولنے کا انعام ہے. آپ فرماتے ہیں تم میں سے کوئی اپنی بیوی کو اس طرح نہ مارے جس طرح سے غلام کو مارا جاتا ہے، یعنی کہ کوئی شخص جس طریقے سے غلام کو مارا جاتا ہے اس طرح سے اپنی بیوی کو نہ مارے. یہ بیوی کو لے کر کے آپ کا فرمان ہے. آپ فرماتے ہیں جو شخص جھوٹی قسم کھا کر کسی کا مال لے لے گا وہ اللہ کے سامنے کوڑھی ہو کر پیش ہوگا. بہت سے لوگ دیکھیے جھوٹی قسم کھا کر کے کس طریقے سے لوگوں کو بیوقوف بنا کر کے اپنے کام نکالتے ہیں. جھوٹ بول کر کے پیسہ لے لیتے ہیں یا کچھ الگ الگ طرح سے جھوٹ بول کر کے اپنے کام بناتے ہیں. ویسے جھوٹے لوگ جو ہے اگر وہ جھوٹ بول کر کے اپنے کام بنانے کا کام کرتے ہیں تو اللہ کی عدالت میں وہ کوڑھی قرار دیے جائیں گے. اللہ کی نظر میں وہ کوڑھی ہوں گے، کوڑھی.